चहलम ज़ौजा मरहुमा मगफूरा अलहाज शेख मोहम्मद शफीक साहब की ज़ौजा और साथ किबला हाजी शेख अशरफ साहब बरादरान के अज़वा शेख मोहम्मद सदीक साहब रहमतुल्लाह अलैह और उनकी दोनों अज़वाज की आज सिलसिला इसाले सवाब की महफिल है। और हाजी मोहम्मद शरीफ साहब शेख मोहम्मद इमरान साहब की वालदा मरहुमा के इसाले सवाब की ये महफिल है। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक किबला अलहाज शेख मोहम्मद शफीक साहब की एहलिया मरहुमा मगफूरा की बेहिसाब व किताब बख्शिश व मग़फ़िरत फरमाए। तमामी अहबाब से गुजारिश है कि आका नामदार मदनी ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लीजिए मोहब्बत के साथ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि बारिक वसल्लिम सल्लि अलैहि। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان
بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله مولانا